काफ़ी सर्टन सी सिचुएशन है और अनप्रेडिक्टेड भी कहेंगे जो इस वक्त एग्जैक्टली आपके ख्याल से आज जो स्पीकर ने किया और उसके बाद जो प्राइम मिनिस्टर ने किया आईनी है, कानूनी है? मैं बड़े अदब से गुजारिश करूं, ये हमारी मुल्क की तारीख का स्याह तरीन दिन है और ये सारे आर्टिकल 6 में प्रोसिक्यूट होंगे और इन सारों को आर्टिकल 6 में पूरी तरह इनको कॉन्विक्ट सजा होनी चाहिए। इन्होंने तो पूरे मुल्क की तकदीर अपनी अना पे जो है वो रख दी है। आर्टिकल 5 जो है उसकी कोई रेलेवेंस ही नहीं है और नो कॉन्फिडेंस असेंबली तहलील करने का नो कॉन्फिडेंस मोशन आने के बाद इसको कोई इख्तियार नहीं है। हाउ ही कैन रिजेक्ट द मोशन ऑफ नो कॉन्फिडेंस? बड़ी अजीब बात है। मेरा तो दिल खून के आंसू रो रहा है कि हमारे मुल्क के साथ क्या हो रहा है और ये किस तरह के लोग हैं जो यहाँ बैठे हुए हैं प्राइम मिनिस्टर की सीट पे, लॉ मिनिस्ट्रियाँ, स्पीकर, ये दे आर नॉट वर्थ, दे शुड बी बैन फॉर ऑल टाइम टू कम। सर, अगर ये सब कुछ गैर आईनी गैर कानूनी हुआ है तो अब ऑपोजिशन के पास क्या ऑप्शन है कि वो आईनी और कानूनी तरीके से चले या वो भी यही तरीका इख्तियार कर सकती है? ये मौजूदा वजीर आजम जो थे उन्होंने जानबूझ के इस मुल्क की थर्ड फोर्स जो फौज है उसको बुला रहे हैं। ये एक साजिश है इस मुल्क के लिए, इस वजीर आजम की अपनी अना के लिए। मुझे तो लग रहा है कि ही इज प्लेइंग इन द हैंड्स ऑफ सम फॉरेन फोर्स। एहसन मून साहब, जो इल्ज़ाम वो उन पर लगा रहे हैं आपने वही इल्ज़ाम उनकी तरफ मोड़ दिया है, लेकिन ये अब आप बताइए कि आगे अब उन्होंने ये जो करना था वो तो कर दिया है, क्या निगरान सेटअप अब बनेगा? किस तरीके से ये मामला चलेंगे? क्योंकि अभी तो ऐसा लग रहा है कि जो उन्होंने कर दिया ज़ाहिर उस पर अमल होगा क्या? रियासत पाकिस्तान करेगी अमल? मैटर सब जुडिस है बिफोर द सुप्रीम कोर्ट। अच्छा। ये सारा मामला सब जुडिस है, ऑलरेडी सब जुडिस है। सुप्रीम कोर्ट should take notice. The Honorable Chief Justice must step in. Step in करके वो क्या कर सकते हैं? उनके पास क्या ऑप्शन है सदर साहब? एहसन मून साहब अब मौजूद नहीं है, लेकिन बहरहाल वो कह रहे थे कि ये सारा मामला जो है वो गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर किया गया है और ये बिल्कुल भी रियासत पाकिस्तान के लिए कोई अच्छा सेटअप नहीं किया गया है कि जो सारी तारीख सेट की गई है। लेकिन बहरहाल हमारा पैनल इसके हवाले से क्या कहता है, जाहिर है कि ये भी बात करनी बड़ी ज़रूरी है। लेकिन मैं आपकी तरफ आती हूँ सईद काजी साहब, मुझे ये बताइए कि पॉलिटिकली आप देख रहे हैं कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल इसमें जाहिर है कि चीज़ें हैं जिसके ऊपर अब मज़ीद बातचीत होगी, लेकिन पॉलिटिकली क्या किसने कैसा प्ले किया आपके ख्याल? देखिए, पहले तो मैं पॉलिटिकली की बजाय मैं आपको शायराना बताना चाहता हूँ अगर आप बुरा ना माने तो। वो कहते हैं ना कि थी खबर गर्म कि गालिब के उड़ेंगे पुर्जे, देखने हम भी गए पर तमाशा ना हुआ। ये तो आज तक की बात, ये तो है शायराना। तमाशा ना होने पे आप लगता है उदास? मैं उदास नहीं हूँ। अच्छा। दूसरी बात ये है कि लॉ इज ऑलवेज अ मैटर ऑफ कन्फ्लिक्टिंग इंटरप्रिटेशंस और कानून मोम की नाक की तरह होता है। जिस तरह हुक्मरान तबका चाहता है अपने उस कानून में से अपने मफाद की चीज़ें निकाल लेता है। आई एम नॉट साइडिंग विद दिस, यानी डिवाइड की इस साइड पे बात करूं या डिवाइड की उस साइड पे बात करूं। यहाँ पे नज़रिया ज़रूरत भी हुआ जिसके तहत ये सारे आए। ये जितनी इस वक्त आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप है वो नज़रिया ज़रूरत से निकली थी, जो ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ को सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था। अब उसके बाद सारे लीडर बन के जमहूरी ने आजकल नाल दुकाना भी चल रही हैं माशाल्लाह, कारोबार अल्लाह ने बड़ी बरकत भी डाली। तो इस सिलसिले में मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने अपना खेल खेला है, देखें। और अब ये मैटर जाएगा सुप्रीम कोर्ट में, वो तो इसको रमज़ान से आगे ले गए हैं, साथ ही उन्होंने असम्बलियाँ डिज़ाल्व कर दी हैं। प्रॉब्लम क्या था? प्रॉब्लम ये था कि इनसे गलती जो इमरान खान साहब से हुई थी, ये काम इन्हें पहले कर देना चाहिए था, क्योंकि जो अपोजिशन है वो क्यों पावर में आना चाहती थी? पहले तो वो बजट नहीं बनाना चाहती क्योंकि बजट बड़ा गर्म है, उसको हाथ मुश्किल बजट। अच्छा, लेकिन वो ये भी चाहती थी कि अगली डिस्पेंसेशन जो इलेक्शन करवाए उससे साढ़े बंदे हों, क्योंकि हमेशा हमारे बंदे बिल्कुल इंसाफ के साथ। शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सईद काजी साहब, उनसे बात कर लेते हैं। वफाकी वजीर दाखिला अब पता नहीं वैसे है या नहीं, अभी देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। शेख रशीद साहब बहुत शुक्रिया, और बड़ा ही बहुत बड़ा सरप्राइज है, बहुत ज्यादा बड़ा। मेरे ख्याल से आपको भी इल्म नहीं था या था?
مجھے علم تھا جی، میں تو بہت دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ حج کے بعد الیکشن کرا دو اور مشینوں کے بغیر کرا دو. اور نون اور فضل الرحمان ایگری تھے، آصف زرداری ایگری نہیں تھے. اور اب اس فیصلے کو سب کی حمایت حاصل ہے. تھینک یو ویری مچ. اور شیخ صاحب آپ کو ویسے مبارک ہو، آپ 10,000 روپے بھی جیت گئے. بھٹی صاحب آپ شاید ہمارے ساتھ شیخ صاحب نہیں رہے. بڑی مختصر سی بات کی آج، سب کچھ مختصر. اچھا ہوتا یہ ہے، یہ بات سنو آخری، ہوتا یہ ہے کہ جو کام میرے حق میں ہو جائے تو پھر وہ قانونی ہوتا ہے. اچھا ہاں. اگر آپ کے مفاد میں ہو جائے تو میں کہوں کہ غیر قانونی ہے. ٹھیک ہے. اب جو بھی پاور کا جو ایک بیلنس ہے، مجھے لگتا یہ ہے کہ اس کی آئینی ویلیڈیٹی اور انویلیڈیٹی کو تو سپریم کورٹ کر سکتی ہے. لیکن میرے خیال میں الیکشن ہو جانے چاہیے. اور یہ جو ایک ہمارے اصحاب کا تنوع ہے، گند ختم کریں. اپوزیشن کو بھی الیکشن چاہیے تھے نا کہ خان صاحب چلے جائیں، آپ الیکشن کروائیں. سر ان کی اچکنے رہ گئی نا. اچھا آپ نے شاعرانہ بات کر لی ہے، اب ذرا طاہرانہ یا طاہرانہ بات کر لیتے ہیں. طاہر ملک صاحب، سر وہ بچپن میں ہم جاتے تھے، وہ آپ کو پتہ نا دوسرے کے گراؤنڈ میں کرکٹ کھیلنے ہیں، تو وہ اس کی مرضی ہوتی تھی کہ جب اس نے اگر بیٹنگ کر لی ہے، دل بھر گیا ہے، تو وہ کہتا تھا چلو بھائی ہم ہمارے گراؤنڈ سے نکلو، باہر نکلو. کچھ ایسی سچویشن یہ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ نہیں یہ آپ تو بڑی ماڈرن بات کر رہے ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ میں 10-15 کوئی صدیاں پیچھے کا ایک سٹیزن ہوں. ایک بادشاہ سلامت ہے، اس کا ورڈ آف ماؤتھ از اے لا. ایک بادشاہ سلامت ہے، اس نے ایک الزام لگایا کہ یہ سارے بغاوت کر رہے ہیں، باہر سے پیسہ لے رہے ہیں. پہلے الزام لگایا، پھر اس نے کہا یہ مجرم ہے، پھر اس نے ان کو سزا بھی دے دی. تو میرا خیال ہے تھینک یو ویری مچ. آپ ڈارک ایج میں رہ رہے ہیں. اس ملک میں نہ قانون ہے کوئی، نہ لا ہے، ہونا کچھ بھی نہیں ہے. الٹیمیٹلی آپ کل 5 منٹ، یہ سپریم کورٹ میرے خیال میں 5 منٹ سے زیادہ کا قصہ نہیں ہے کہ وہ ڈیفائن کر دیں کہ آرٹیکل 5 کیا. آپ اوپننگ سن لیں، جج صاحب سے آپ نے بات کی ہے، آپ نے سپریم کورٹ کے ہیڈ سے بات کی ہے. اگر آپ نے جو مرضی ہے، وہ قاضی صاحب کی بات اپنی جگہ کہ قانون کون انٹرپریٹ کرتا ہے، یہاں کی رولنگ کلاس کیا کرتی ہے. ایک چیز ثابت ہو گئی ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر آئین قانون کا کوئی احترام نہیں. جو حق ہوگا وہ عمران خان ڈیفائن کرے گا، جو سچ ہوگا وہ عمران خان ڈیفائن کرے گا. عمران خان کے سارے الزامات جو تھے کسی نیوٹرل جگہ سے جا کے سرٹیفائی نہیں ہوئے. انہوں نے ان کو ملزم بھی ڈکلیئر کر دیا، مجرم بھی ڈکلیئر کر دیا، اور آج سزا بھی دے دی. اور کمال یہ لاسٹ فکرہ، یہ سارا کام انتہائی خوبصورتی سے 2 مہینے پہلے ہو سکتا تھا کہ میرے خلاف باہر سے پیسہ آ رہا ہے، یہ بڑے گھٹیا لوگ ہیں، یہ ان سے پیسہ لے رہے ہیں، میں اسمبلیاں توڑ رہا ہوں اور میں عوام کے پاس جا رہا ہوں کہ وہ فیصلہ کرے. یہی کام پاکستان کی اکانومی کو تباہ و برباد کر کے، بیڑا گرک کر کے، ٹاک شو کھیل کے کیا گیا، جو پہلے بھی کیا جا سکتا تھا. ٹھیک ہے. شاید یہ قاضی صاحب کا بس تھوڑی دیر رہ گئی تھی، ایک سنہرے دور کا آغاز ہونا تھا، وہ رک گیا. شاہد خاقان عباسی صاحب نے جو ہے وہ اب سے کچھ دیر پہلے گفتگو کی، انہوں نے اس پر رد عمل کیا دیا، ذرا سن لیتے ہیں. شاہد صاحب اسمبلی تحلیل کر دی گئی، کیا کہیں گے سر؟ اسمبلی سے تحلیل نہیں ہوتی. کیا کہیں گے سر؟ ایکسپیکٹ کر رہی تھی بھاگ کے صدر کے ساتھ مل کے اسمبلی توڑ رہا ہو، جس ملک میں آئین نہ ہو وہ ملک چل سکتا ہے. ابھی سارا معاملہ سپریم کورٹ میں جائے گا اور انشاءاللہ فیصلہ ہوگا پاکستان کے حق میں. یہ عمران خان کو بھاگنے نہیں دیں گے. ابھی ہائی کورٹ نے تحلیل نہیں کر سکتا تو بھال کیا ہے. کورٹ کا فیصلہ آ رہا ہے کہ پارلیمان کی کارروائی چیلنج نہیں ہو سکتی. شاہد صاحب اسمبلی تحلیل کر